यार ये इसने मुझे बोला था कि एक यूएस डॉलर चेंज करें विद सऊदी रियाल। लिया ये रहा भाई, असल डॉलर है। तुम्हें दो नंबर लग रहा है, नकली है। ओ भाई असल है कि क्या निशान? अपना रियाल दिखा तू, और फर्क है इसकी कीमत में और उसकी कीमत में, पता है? आप बताएं, ये 150 का है, वो सिर्फ 50 रुपए। आप बताएं ये रियाल कैसे है? 100 रुपए का फर्क है। आप ये रियाल कैसे, ये बताएं? तुम्हें पता नहीं है ये असल है? आप बताएं ना, दिखाओ यार ये रियल है। मैं तुझे दे रहा हूँ, दोनों भर दूंगा तुझे। देख पीछे पान भी लगा हुआ है, असल है। ये सही नहीं है। ये दिखा, सही नहीं है ये असल? क्यों नहीं असल? जब नकली में दो नंबर ही दिखा। दो नंबर नहीं असल, कसम खाएं। मुझे दे दे, मैं ले लूंगी। नहीं अल्लाह कसम बोले कि असल है। देख यार मुसलमान की जुबान ही काफी होती है। ये असल वाशिंगटन, वाशिंगटन का लिखा हुआ है। ये क्या? 10 रुपए। ओ भाई 150 रुपए का ये। 10 रुपए कम रकम यार, ये मैं 100 रुपए घाटे में इसके साथ चेंज कर रहा हूँ। यार ये तो दो नंबर है, कल और था। उसे ऊपर करके देख लें, ऊपर ये देख लें, बंदा दिख रहा अंदर। ये सही है, ये तो नहीं दो नंबर। नहीं ये 100 रुपए और ये 50 रुपए का सर। दे कैमरा देखें कितने का लिया। कैमरे को क्या करना, दिखा अच्छी, अच्छी तस्वीर लेता है। 100 रुपए बकाया, 100 रुपए। 100 रुपए कहीं है बाकी। वो नहीं है यार, ये तो तुम मेरे साथ गलत कर रहा है। जब तू 100 रुपए लेके आएगा फिर चेंज होगा, ऐसे नहीं होगा। ये ले वापस, ऐसे डील नहीं होगी। प्लीज मैं ऊपर रेट अभी चेक करके आ रहा हूँ यार। अल्लाह के वास्ते 150 रुपए का डॉलर है, ये सिर्फ 50 रुपए का। अंकल नोट मैंने रख लिया अभी, तो कल पैसे पूरे ले, ले जाए। आज भी तो मैं ले आया ना, जिस दिन तू ले आएगा फिर। मेरे पास पड़ा है यार, मेरी इतनी मेमोरी भी नहीं है कैमरे की, तो लंबा कर रहा। और ये देखो यार शक्ल कैसी बना रखी है। मैं नहीं देने वाला बेटा, ऐसे नहीं देने वाला, पूरे पैसों पे दूंगा। उत्तरी, अच्छा ये मेरे वाला डॉलर, मैंने कहा 2 डॉलर निकाल लिए, ये लो। ओके बॉय, आपका नाम क्या है? इसका नाम क्या? अहमद। ओके अहमद ब्रो। दिल कैंसिल हो गई यार हमारी। उसकी शक्ल देखो यार। और वैसे ये मैं बताता चलूँ, ये नोट असल ही है, एक्चुअल यूएस डॉलर है, कोई 2 नंबर नहीं है। और मेरे पास बड़े अर्थ से पुराना पड़ा हुआ है, लेकिन रेट हमने पहले चेक कर लिया था, तो थैंक्स टू गूगल डॉलर 150 रुपए का भाई, और रियाल सिर्फ 50 का, तो 100 का फ़र्क। और ये 200 रुपए दिन का खा जाता है यार, तो पैसे तो पूरे देना मुझे। सो डॉलर गोइंग बैक अगेन टू माय इंटरनेशनल करेंसी वॉलेट। तो यार आज इंटरनेशनल करेंसी की नुमाइश हो ही गई, यूएस डॉलर की नुमाइश हो ही गई, तो क्यों ना मैं आपको अपने इस इंटरनेशनल करेंसी वॉलेट, और इसमें कुछ पुराने नोट्स भी हैं, तो वो आपको दिखाता चलूँ। तो ये जो भाई हैं आपको जो मिले नीचे, हुआ यूँ था कि मैं 2 दिन पहले इधर ही करीब में शॉप है कॉलोनी की, उसमें खड़ा था, तो ये मेरे पास आ गया कि भाई आपके पास डॉलर है? मैंने कहा हाँ जी है। कहता है कि मेरे पास ना ये सऊदी रियाल है, इसके साथ आप मेरे साथ एक्सचेंज कर लें। अच्छा अब मैं उसको बता चुका था कि डॉलर है, तो अब तो मतलब ये भी नहीं कह सकता था कि नहीं है, देना तो था ही। वैसे मैं झूठ नहीं बोलता, लेकिन आई सेड कि ठीक है तुम मेरे पास आ जाना और आके ले जाओ। तो ये अभी आया है, बेल दिया है, नीचे किसी ने देखा मुझे आके बुलाया कि जी आपको बुलाया जा रहा है। तो मुझे पता था किस लिए आया, तो इसलिए मैंने पहले बंदोबस्त कर लिया, नोट छोट उठा के मैं गया हूँ सीधा। हाँ जी, तो मेरे पास क्या क्या है इस वॉलेट में मैं आपको दिखाता हूँ। यार मेरे पास ना एक 2 रुपए वाला नोट है, आपको याद होगा पहले, आप लोगों को वैसे अपनी याद हो गया नहीं, आप लोग कब से देखते रहे हैं, आई डोंट नो। ये है 2 रुपए का नोट, अब तो सिक्के होते हैं, पहले 2 रुपए का ऐसे, ये उसकी बैक साइड है नोट की, तो पहले इस तरीके से
ہوتے تھے. آئی ایم ہوپنگ کہ کیمرہ فوکس کر رہا ہوگا. مسئلہ یہ کہ یہ جو میرا کیمرہ ہے اس میں فلپ آؤٹ اسکرین بھی نہیں ہے کہ مجھے دکھے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. بہر بس جو ہوگا پھر لگا دیں گے. اچھا 5 روپے کا اب سکہ ہوتا ہے. پہلے 5 روپے کا جو ہے وہ ایسے نوٹ ہوتا تھا. یہ 5 روپے کا نوٹ ہے. شروع میں پاکستانی نوٹ دکھا رہا ہوں پرانے, اس کے بعد آپ کو میں انٹرنیشنل بھی دکھاؤں گا. ٹھیک ہے جی, یہ ہو گیا 5 روپے کا. 5 روپے کا ویسے میرے پاس ایک اور بھی ہے, دو ہے. اچھا 10 روپے کا نوٹ پرانا. مجھے یاد ہے یار یہ والا دور جب ہم لوگ عیدیاں لیتے تھے 10-10 روپے کے, اس طرح کے نوٹ ملتے تھے ہمیں. تو یہ والا نوٹ آئی ریمبر ویری ویل. تو یہ 10 روپے کا نوٹ ہے. اچھا جی یہ جو اب آ رہا ہے یار یہ پتہ نہیں دبئی گئے تھے شاید وہ ہے یا پتہ نہیں. آئی ڈونٹ ایگزیکٹلی ریمبر. درہم ہے یہ کہ کیا ہے. ہاں یہ یس 5 درہم. درہم تو وہ دبئی چکر لگا تھا تو یہ اس در کی کرنسی ہے. درہم ہے, ایک اور بھی ہے ایسا 5 درہم. 10 درہم ٹوٹل یہ ہو گیا. اور ایک ریال واحد بھی ہے پڑا تو ایکسچینج کرنے میں بھی کوئی فائدہ نہیں تھا, میرے پاس آلریڈی ہے. اور یہ آئی تھنک تھوڑا پرانے والا ہے, وہ اس کا نیا تھا بارل. تو یہ پرانے والا ایک سعودی ریال ہے. اور آئی ہیو شون یو دا ڈالر, 1 US ڈالر بل وہ ہے. اچھا میرے پاس US ڈالر جو ہے نا وہ ایک ایک دو ہیں, دو پیس دو نوٹس ہیں اس کے. سو ایک چلا بھی جاتا تھا کوئی مسئلہ نہیں تھا. تو دوسرا ہے جی بینک آف سیرا لیون. سیرا لیون ایک ملک ہے دنیا میں, پتہ نہیں آپ لوگوں نے اس کا نام سنا یا نہیں, افریقہ میں. تو یہ اس کا نوٹ ہے 500 کا. تو یہ تھی بھیا میری کرنسی انٹرنیشنل اور پاکستانی. اور اب میں آپ کو ایک چیز دکھانے لگا ہوں جو بڑی مزیدار ہے کیونکہ وہ ہسٹورک ویلیو رکھتی ہے. پرانا پرانا سکہ یار میرے پاس ایک. اور یہ جو سکہ ہے اس کے اوپر یہاں پہ دیکھیں لکھا ہوا ہے ایڈورڈ 7 کنگ ایمپرر 1/4 اینا انڈیا 1904. یہ دیکھیں 1/4 اینا 1904. آئی ایم ہوپنگ کہ میرا کیمرہ اس کو فوکس کر رہا ہوگا, اللہ کرے کر لے, کیونکہ ورنہ پھر فائدہ نہیں, آپ کو صحیح نظر ہی نہیں آئے گا کیا ہے کیا. 1904 کا یار مطلب 100 سال سے بھی پرانا جو ہے سکہ. یہ مجھے گاؤں سے ملا تھا, اپنے ماموں کے گھر میں پڑا تھا. میں نے کہا یار مجھے دے دیں, آپ نے کیا کرنا ہے. تو میں تو اس طرح کی چیزوں کو سنبھال کے رکھتا ہوں. اچھا 1993 میرے پیدا ہونے کے 2 سال بعد کا یہ سکہ ہے, 50 پیسے کا سکہ. 50 پیسے کہتے ہیں نا جی, 100 پیسے کا 1 روپیہ بنتا ہے. تو یہ دیکھیں جی ایسے پہلے 50 پیسے کا سکہ ہوتا تھا. اب کیا دور آ گیا بھائی, اب تو بچوں کو آپ عیدی میں 1000 روپے پکڑا دو تو وہ روتے ہیں, کہتے ہیں 1000 روپے میں کیا بنتا بھائی. یہ یو ایس کا اگین 1/4 ڈالر ہے. یہ بھی پرانا ویسے ہے, 1995 کا 1/4 ڈالر یو ایس کا. سو یہ مجھے میرے حال سے بابا نے ہی دیا. اچھا ایک اور میرے پاس پرانا سکہ ہے, اس کے اوپر 1/4 اینا انڈیا 1890 کا, 1890 کا پرانا سکہ, جو کہ اس سے بھی پرانا سکہ ہے. یہ دیکھیں اس سائڈ پہ کافی سارا اس پہ ڈیمیج بھی, اور یہ فرنٹ تو اس کا کافی سارا فلیٹ ہوا ہوا ہے, کوئی کوئن بنی ہوئی ہے اس کے اوپر. تو دیکھو یہ کیا یار. اینڈ دین آئی ہیو الیزابتھ سیکنڈ 1999 کا 1 پینی. آئی تھنک یہ وہ انگلینڈ والا سین ہے شاید, زیادہ مجھے آئیڈیا نہیں ہے پر رکھے میں یار میں نے. تو جی یہ ہے سارا سین, یہ ہے جی ہماری انٹرنیشنل کرنسی ہسٹورک سٹف. تو ایک بچے کو آج ہم نے مایوس کر دیا انٹرنیشنل کرنسی ایکسچینج ریٹ میں پھنسا کے. پر یہ سارا خزانہ میں نے اس ایک پرانے دور کا جولری باکس ہے, یہ بھی 100 سال سے پرانا جولری باکس ہے. تو اس میں
ये मैंने अपनी फूफो के घर में देखा था तो उनसे दे दिया, थैंक्स टू हर कि उन्होंने मुझे दिया। इट इज़ ब्यूटिफुल पीस ऑफ आर्ट। तो ये जितना ख़जाना है मैं अपना सारा इसी में रखता हूँ छुपा के ऐसे। ये हमने कर दिया बंद।